We are wasting each other's time. I am not going to inaugurate this today. I'm sorry. ये कोई तरीका नहीं है बिल्कुल. ये तो इतना स्लो होना भी नहीं चाहिए. There should be very very high speed. ये वो चीज़ नहीं जो कि कौम चाहती है या मैं और आप चाहते हैं. ये तो वो नहीं है बिल्कुल. It lacks in many ways. It is deficient to our requirements. एक आइटम बता दें. नहीं बताइए ना, इसको जरा आप ओपन करें ना मुझे. ना कितने खरबों का नुकसान हो गया. तो अगर हमने ये डैशबोर्ड जो है, अगर हमने इस काबिल उस स्टैंडर्ड का ना बनाया, कल को हमारी कॉप होनी है, इधर इजिप्ट में है, उधर आज एज आई स्पीक शायद आज या कल जिनीवा में हो रही है, फिर और भी आपके फोरम्स आने हैं. तो ये अगर डैशबोर्ड आपका अगर जो उस स्टैंडर्ड का नहीं है, तो इट नॉट हैव दैट, इट विल नॉट रिफ्लेक्ट द कॉलोसल डैमेज that we have suffered, and I mean enormous efforts what we are making collectively. Absolutely insufficient. So we are wasting each other's time. I am not going to inaugurate this today. I'm sorry. ये कोई तरीका नहीं है बिल्कुल. भाई आपकी जो इंफॉर्मेशन, जो रेलेवेंट इंफॉर्मेशन वो नहीं है और इंटरफेसिंग नहीं है, तो ये कैसा डैशबोर्ड है ये? हॉटस्पॉट्स, मैंने आपको अभी ये हॉटस्पॉट था, मैंने इन वे पूछा कि भाई कहाँ क्लाउड इंफॉर्मेशन रेन खुदा न खासा कहाँ हो सकती है. तो अगर वो मेट को अगर आपने इंटरफेस नहीं किया तो ये कैसा डैशबोर्ड है? दिस शुड बी ट्रैश्ड. ये तो मेरा ख्याल है इसको यहीं रखें. ये तो बिल्कुल हम इट्स अ जोक. मैं एफर्ट, मैं जो कोशिश है मैं उसकी बिल्कुल मैं नफ़ी नहीं कर रहा. अपना एहसन साहब और मिनिस्टर साहब आप पूरी कोशिश की है बिल्कुल, लेकिन इट्स नॉट, दिस इज़ नॉट अ डैशबोर्ड विच वी ऑल इमेजिन. ये तो एक स्टेशनरी चीज़ है जिसमें आप फिगर भर दें, डेट्स इट. मैं डेंगू की बात करता हूँ. इफ़ आई वांटेड टू नो कि एज आई स्पीक कहाँ पर जो हॉटस्पॉट्स हैं, दे वुड टेल मी कि जी ये हॉटस्पॉट्स हैं. बाकायदा उनका सिस्टम था, वो टेलीफोन वहाँ पर मौजूद थे, मोबाइल फोन्स, लोग थे. दे वुड इन रियल टाइम पास ऑन द इंफॉर्मेशन. डॉक्टर साहब ये इनकी कावज से तो कोई इख्तलाफ नहीं, लेकिन ये वो चीज़ नहीं जो कि कौम चाहती है या मैं और आप चाहते हैं. ये तो वो नहीं है बिल्कुल. इट लैक्स इन मैनी वेज. इट इज़ डेफिशिएंट टू आवर रिक्वायरमेंट्स. कोई एक आइटम है जिसकी रियल टाइम इंफॉर्मेशन आ रही हो इसमें डैशबोर्ड में? एक आइटम बता दें. रियल टाइम है सर, लास्ट 24 आवर्स की डेथ्स की सर. सर ये लेफ्ट साइड पे सर डेथ्स की रियल टाइम है. इसको खोलें, इसको खोलें सर. आप जैसे आप डेथ्स देखना चाहते हैं किसी भी प्रोविंस की सर. नहीं बताइए ना, इसको जरा आप ओपन करें ना मुझे. इसको आप लेट से सिंध का बताएं. सिंध का बताइए. ये तो इतना स्लो होना भी नहीं चाहिए. दिस शुड बी वेरी वेरी हाई स्पीड. सर ये 757 है जैसे. लास्ट 24 आवर्स. लास्ट 24 आवर्स में सर 4 है. 4. तो अगर मैं पूछूं कि इनकी जो अपना कॉम्पनसेशन कितनी हो चुकी है वो बताएंगे? सर सिंध की कॉम्पनसेशन सर ये 38,526.55 मिलियन. ये कब तक की इन्फो है ये? सर एज ऑन 30th सर. अब देखें ना, ये आपने बताया कि लास्ट 24 आवर 4 डेथ्स हुई हैं. तो इसके अलावा ये भी इट्स नॉट रियल टाइम. ये आई मस्ट टेल यू वेरी फ्रेंकली, दिस इज नॉट रियल टाइम. ये तो उन्होंने जो फीड कर दिया आपने वो रख लिया है. इसको आप अपडेट करेंगे, ये रियल टाइम नहीं है. Real time in that sense, like you used to have in dengue
گی بیکاز وہ پنجاب کے اندر ایک انٹرنل انفارمیشن تھی نا. یہاں پہ دے آر ڈیپینڈنٹ آن PDMA. ڈسٹرکٹ سے PDMA جو ویریفائی کرتا ہے اس کے بعد پہ پوسٹ. سر اگر انٹرفیسنگ ہوگی ان کی پراپر تو وہ انفارمیشن آ رہی, اور جو انفارمیشن نہیں دے رہا ہوگا پتہ چل جائے گا وہاں سے انفارمیشن نہیں آئی, یہ فوراً کو کہیں گے جی نا اب آپ نے یہ خالی پڑا ہے, بلینک ہے, آپ انفارمیشن دیں اپنی. اور خاص طور پر جو لیٹ سے میں بتا رہا ہوں, یہ جس طرح آپ نے بتایا یہ آپ کا بجلی کا, آپ کا NHA, یہ آپ کی اپنا جو پل جو کر رہے ہیں وہاں پر جو لوگ کام کر رہے ہیں وہاں پر باقاعدہ ریئل ٹائم انفارمیشن آ رہی کہ جناب یہ دیکھیں جی یہ بن رہا ہے, یہ کام ہو رہا ہے, دس از ہاؤ اٹ شوڈ بی. Sir, I think they'll get there. They understand this. This is at best it can be called as a static dashboard. It's not real time. So it is a tool which they have made. اب سر یہ جو بھی ڈیش بورڈ ہوتا ہے that is a work in progress, چلتا رہتا ہے, جتنا ڈیٹا آتا رہتا ہے اس کی capability. سر دیکھنا اتنا بڑا ہمارے اپنا کتنے خربوں کا نقصان ہو گیا, تو اگر ہم نے یہ ڈیش بورڈ جو ہے اگر ہم نے اس قابل اس اسٹینڈرڈ کا نہ بنایا, کل کو ہماری کاپ ہونی ہے ادھر ایجپٹ میں ہے, ادھر آج ایز اے اسپیک شاید آج کل جنیوا میں ہو رہی ہے, پھر اور بھی آپ کے فورمز آنے ہیں. تو یہ اگر ڈیش بورڈ آپ کا اگر جو اس اسٹینڈرڈ کا نہیں ہے تو اٹ ناٹ ہیو دیٹ, اٹ ول ناٹ ریفلیکٹ دی کولوسل ڈیمیج دیٹ وی ہیو سفرڈ, اینڈ I mean enormous effort what we are making collectively. وہ تو آ گیا نا جی, اب تو وہ تو کیپچر ہو گیا. اب بات تو یہ ہے کہ تقسیم کیا ہو رہی ہے, رضائیاں کہاں جا رہی ہیں, بیبی فوڈ کہاں جا رہا ہے, پانی کہاں جا رہا ہے, فلٹریشن پلانٹ کہاں لگ رہا ہے. انہوں نے ایک مختصر وقت میں ایک بہت اچھا ٹول بنا دیا ہے. ڈاکٹر عمر صاحب صاحب will also validate this کہ this is a very good tool, but as we go on اس پہ ڈیٹا اور لوڈ ہوتا جائے گا تو اس کی کیپیبلٹی بڑھتی جائے گی. سر انٹرفیسنگ ہارڈلی نہیں, دیکھنا میٹ کے ساتھ کیا پرابلم تھا ان کی انٹرفیسنگ کا. جسے وہ انہوں نے آپ کو بتایا نا کہ انہوں نے ہیلتھ کے ساتھ فوڈ کے سب کی ونڈوز کریٹ کر دی ہیں, اور وہ اکثر جسٹ میٹر آف پلگ نہیں, میں نے کرتے جائیں گے وہ انٹرفیسنگ. پروفیسر صاحب آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں, میں آئی ایم ناٹ ٹرائنگ ٹو بی اسٹنجی. واٹ آئی ایم سیئنگ از کہ یہ اس معیار کا جس کا ہونا چاہیے وہ نہیں ہے, یہ میری گزارش ہے. اب میں اگر پوچھ رہا ہوں کہ بھائی کلاؤڈ برسٹ کا کوئی خدا نہ خواستہ اللہ معاف کرے کوئی ہے کوئی چانس, دے نو نتھنگ اباؤٹ اٹ. تو ڈیش بورڈ تو ہے ہی اسی کام کے لیے, اور کس کام کے لیے. تو آئی تھنک جی بتائیں بھائی کتنا امین لگ صاحب میں